अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे, अच्छे होंगे। आपके प्यारे प्यारे कमेंट्स पढ़ के मुझे बहुत अच्छा लगता है। और कभी तो मुझे हैरत होती है कि कोई डिश आपको इतनी ज़्यादा पसंद आती है कि लाखों की तादाद में उसमें आपके लाइक्स होते हैं, और कभी कोई बहुत ज़बरदस्त डिश मैं बनाती हूँ, उसमें फ्यू हंड्रेड से ज़्यादा नहीं होते। बहरहाल ये आपकी अपनी चॉइस है, आप किस चीज़ को कितना पसंद करते हैं और कितना कम करते हैं। इट इज़ अप टू यू। जी, इस वक्त मेरा दिल चाह रहा था कि मैं आपसे कुछ गपशप करूं। क्या गपशप करूं? मैंने अपने हबी से पूछा कि मेरा दिल चाह रहा है कि अपने व्यूअर से इस वक्त मैं कोई गपशप करूं, तो आप मुझे कोई टॉपिक बताएं कि किस टॉपिक पे बात करूं। पता है उन्होंने क्या जवाब दिया? उन्होंने जवाब दिया कि आप अपनी ज़िंदगी के एक्सपीरियंसेस, जो इतनी आपने अचीवमेंट्स की हैं, उसके बारे में बात कर लें। मैंने कहा वो तो मेरी किताबें भरी हुई हैं, उसमें से भी लोग पढ़ सकते हैं। लेकिन एक बात जो है वो इसी हवाले से मुझे याद आई कि मैं आपसे पूछूं, क्या इंसान अपने आप को बदल सकता है? क्या ज़िंदगी में वो जो बनना चाहता है वो अपनी सोच से बन सकता है? आपका क्या ख्याल है? आप मुझे बताइए कि इंसान अपनी सोच से, अपनी ख्वाहिश से क्या अपनी ज़िंदगी में रंग भर सकता है? अपनी ज़िंदगी में वो सब हासिल कर सकता है जो उसका दिल चाहता है? मेरा अपना ज़ाती तजर्बा ये है कि कुछ बनने के लिए सबसे पहले उसकी ख्वाहिश होनी चाहिए, उसके बारे में ख्वाब देखने चाहिए, और उसके बारे में इंसान को जागती आंखों से ख्वाब देखने चाहिए। मैंने अपनी ज़िंदगी में जो ख्वाब देखे, और वो ख्वाब मैंने सो के नहीं देखे, क्योंकि सो के उठने के बाद ख्वाब आपके जहन से ऐसे महव हो जाता है कि आपको ये भी नहीं याद रहता कि वो किस चीज़ के बारे में ख्वाब था। लेकिन जो जागती आंखों से आप ख्वाब देखते हैं, वो ख्वाब बिल्कुल अपनी ताबीर बनकर अपने सामने खड़े होते हैं। यानी आप उनको विजुलाइज कर सकते हैं, आप उनको देख सकते हैं। मेरी ज़िंदगी में बहुत से ख्वाब मैंने जागती आंखों से देखे, और अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वो कुदरत ने मेरे लिए उनको ताबीर भी बना दिया। जी हाँ, जैसे मैंने पहले भी आपको कई बार बताया कि मेरी ज़िंदगी का एक ख्वाब था, जागती आंखों का ख्वाब था, कि कोई किताब मैं लिख सकूं, कोई किताब ऐसी हो जिसके ऊपर मेरा नाम लिखा हो। लेकिन लिखूं क्या, लिखूं कैसे लिखूं? मुझे नहीं पता कि क्या लिखा जाता है, कैसे लिखा जाता है, और कैसे किताब को पब्लिश करवाया जाता है, मुझे ये भी मालूम नहीं था। और किस टॉपिक पे लिखूं ये भी मैं डिसाइड नहीं कर पा रही थी। लेकिन ख्वाहिश जो थी ना, वो बर्निंग ख्वाहिश थी। जिस तरह के किसी के घर 14 साल तक कोई, मेरा ख्याल है, बच्चा पैदा ना हो और उसके अंदर, उस औरत के अंदर ऐसी ख्वाहिश होती होगी, इस तरह की ख्वाहिश मेरे अंदर थी कि मेरी कोई बुक पब्लिश हो। कैसे हो ये मुझे बिल्कुल नहीं मालूम था। फिर ऐसा हुआ कि हम लोग चाइना गए, वहाँ पे कुछ साल हमारा क़याम था। तो मैंने चाइना की जो मुख्तलिफ त्यौहार होते हैं, फंक्शन होते हैं, वह मुख्तलिफ यहाँ के पाकिस्तान के रसालों में लिख लिख के भेजने शुरू किए, और वह पब्लिश भी होते रहे। बहुत अच्छा लगता था, बहुत अच्छा लगता था। फिर जब वापस आए ना, तो मैंने सोचा कि क्यों ना मैं इन सबको किताब की सूरत में कंपाइल कर दूँ। फिर मैंने उसको लिखा, और फिर कैसे छपती है ये मैंने फिर कुछ लोगों से पता किया। लाहौर के बहुत बड़े 100 साल पुराने पब्लिशर थे, उनको मैंने अपना स्क्रिप्ट दे दिया। धड़कते दिल के साथ फिर मैं दिन रात ख्वाब देखूं कि मुझे उनकी तरफ से लेटर आता है, क्या आता है, मेरी किताब को एक्सेप्ट करते हैं पब्लिश करने के लिए। नहीं, फिर जब कोई 1 हफ्ते बाद, 10 दिन बाद शायद, मुझे उनका फिर का लेटर मिला कि हमारी टीम ने बैठ के आपकी किताब पढ़ी है, उसका मुसवदा देखा है, और वो एग्री कर रहे हैं, इसको पब्लिश करेंगे, और उसका इतना मुआवजा मिलेगा। ओ माय गॉड, मुआवजे से किसको लेना देना था? मुझे तो सिर्फ किताब का था। और मुझे वैसे ये भी नहीं मालूम था कि किताब लिखने की आपको रॉयल्टी भी मिलती है। ओह, किताब छपी तो पूरे ख़ानदान में खुशी की लहर दौड़ गई। बहुत बड़ा उसका मेरियट इस्लामाबाद में फंक्शन हुआ, जिसमें मुमताज़ मुफ्ती और बड़े बड़े राइटर और ये सब ने शिरकत की। और जो चाइना के एम्बेसडर थे उस वक्त इस्लामाबाद में, मिस्टर ल्यू शियो लिंग, उन्होंने उर्दू में किताब के बारे में पढ़ा, और उन्होंने थॉरली किताब को पढ़ा था। और उसमें उन्होंने कहा, मैं चीनी होते हुए भी अपने मुल्क के बारे में इतना नहीं जानता था जितना मैंने कौकब ख्वाजा की किताब से अपने मुल्क के बारे में जाना है। और कौकब ख्वाजा की किताब एक ऐसी दोशीज़ा की मानद है जिसका कोई मेकअप नहीं किया गया, और वो
اپنی قدرتی سادگی اور خوبصورتی کی وجہ سے اتنی حسین نظر آ رہی ہے. جی ہاں، یہ مسٹر لیوش ولین کے ریمارکس تھے میری کتاب کے بارے میں. بہرحال یہ بات تو ہو گئی. اچھا، میں جو آپ سے پوچھنا چاہ رہی ہوں تو وہ یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ کیا یہ ساری چیزیں آپ کے اندر ہوتی ہیں، یا آپ ایکوائر کرتے ہیں، یا آپ اپنے آپ کو تیار کرتے ہیں، اس کے لیے محنت کرتے ہیں؟ کیسے یہ ساری چیزیں پیدا ہوتی ہیں؟ جی، میرا جو کہنا ہے، میرا ماننا ہے وہ یہ ہے کہ کوئلہ جب کان سے نکلتا ہے تو آپ کو نہیں پتہ یہ کوئلہ ہے، ہیرا ہے، کیا ہے. ہیرا اس کے اندر چھپا ہوتا ہے. کوئلہ جب آپ ہیرے کو جب آپ دیکھیں نا، میں نے ساؤتھ افریقہ میں دیکھا تھا ہیرے کو بنتے ہوئے، تو وہ بالکل ایسے لگتا تھا جیسے کالا سا ایک کوئی پتھر ہے یا کوئلے کا بہت بڑا سا بلاک ہے. لیکن جب اس کو تراشا جاتا ہے تو وہ پھر اپنی چمک دمک کے ساتھ آپ کو ہیرا بن کے دکھاتا ہے. تو میرا خیال ہے کہ انسان بھی اسی طرح ہے کہ اگر اپنے آپ کو وہ ڈسکور کرے، اپنی صلاحیتوں کو وہ تلاش کرے اور اس کے بعد ان کو نکھارے، اس کو پروان چڑھائے، تو وہ بھی ہیرا بن سکتا ہے. یعنی پتھر سے، کوئلے سے انسان ہیرا بن سکتا ہے. لیکن پہلی چیز ہے کہ اس میں ڈیزائر ہو ہیرا بننے کی. نمبر 2، اس میں محنت کا جذبہ ہو. نمبر 3، وہ اپنا ایک گول جو ہے وہ اپنے ذہن میں پختہ کر کے رکھے کہ مجھے یہ کرنا ہے، وہ کرنا ہے. باقی حالات، واقعات، بیک گراؤنڈ، یہ سارا کچھ جو ہے نا وہ اسی طرح کاؤنٹ ہوتا ہے جیسے ہی کوئلے کو پتھر سے ہیرا بنانے کے جو مراحل ہیں طے ہوتے ہیں. وہ ان ساروں چیزوں سے نبردست ہونا جو ہے نا وہ آپ کی محنت کہلاتا ہے. جی، یہ میرا ماننا ہے. اور جب میں ایسی عورتوں سے ملتی ہوں، لوگوں سے ملتی ہوں جنہوں نے زندگی میں کوئلے سے اپنے آپ کو ہیرا بنایا، تو میں بہت انسپائر ہوتی ہوں. مجھے بہت اچھا لگتا ہے ایسے لوگوں سے ملنا، بات کرنا، جنہوں نے خود کو ڈسکور کیا اور پھر اپنے آپ کو انہوں نے کوئلے سے ہیرا بنایا. جی ہاں، مجھے بہت اچھا لگتا ہے. ملنا جلنا، دوستی، گیٹ ٹوگیدرز، یہ بھی میں انجوائے کرتی ہوں، بٹ ناٹ کہ صرف اسی کے ایک میری انجوائمنٹ کا ذریعہ ہے. میری انجوائمنٹ ایسے پڑھے لکھے نہ بھی ہو، دانش مند لوگوں سے ملنا جنہوں نے خود محنت کر کے اس ایک مقام حاصل کیا، وہ بہت اچھا لگتا ہے. تو آپ پلیز مجھے ضرور اپنی رائے سے آگاہ کریں کہ کیا انسان پیدائشی ہیرا ہوتا ہے، یا پھر وہ کوئلہ ہوتا ہے جو کہ اپنے آپ کو تراش خراش کے، گروم کر کے پھر وہ ہیرے کا درجہ حاصل کرتا ہے، یا پھر وہ ساری زندگی کوئلہ ہی بنا رہتا ہے، یا تو کسی انگیٹھی میں جل جاتا ہے، یا پھر وہ اپنی جگہ پڑا بالکل ختم ہو جاتا ہے. جی، یہ میرا کہنا ہے، یہ میرا ماننا ہے. اور میں نے اپنے بارے میں آپ کو بہت دفعہ بتایا ہے، زندگی کے ایسے ایسے ایکسپیرینسز شیئر کیے ہیں آپ کے ساتھ. اور اس کے علاوہ بھی میں سمجھتی ہوں زندگی نام ہے آگے بڑھنے کا، رکنے کا نہیں. پانی بھی اگر رکا رہے تو اس میں سے بو پڑ جاتی ہے. زندگی آگے بڑھنے سے چمکدار ہوتی ہے، خوبصورت ہوتی ہے، اسپارک اس میں رہتا ہے، تو ہی زندگی کہلاتی ہے. ادروائز تو پھر کیا کہتے ہیں، زندگی نام ہے جینے کا، مردہ دل کیا خاک جیا کرتے ہیں. جی، تو آپ مجھے ضرور اپنی رائے سے آگاہ کیجیے گا. تو آج میں نے سوچا کہ چلے آپ سے گپ شپ کرتے ہوئے کوئی کنسٹرکٹیو بات بھی کریں، کوئی ایسا ٹاپک چنیں جس میں آپ میرے ساتھ شیئر کر سکیں اپنے خیالات کو اور اپنے تاثرات کو اور اپنے تجربات کو بھی. ٹھیک، مجھے ضرور بتائیے گا، مجھے بہت اچھا لگتا ہے، بہت اچھا لگتا ہے. ایون ایسی محفل میں بیٹھنا جہاں پہ علم کی باتیں ہو رہی ہوں، پازیٹیو باتیں ہو رہی ہوں. نیگیٹیوٹی سے آپ جتنی دور اپنے آپ کو رکھ سکیں، بلکہ نیگیٹو کمپنی سے جتنی دیر آپ اپنے آپ کو دور رکھ سکیں اتنا ہی بھلا ہے. بلکہ میں نے آپ کو بتایا تھا نا، جہاں نیگیٹو باتیں ہو رہی ہوں میں اپنے آگے ایک شیلڈ ڈال لیتی ہوں تاکہ ان کی نیگیٹو باتیں میرے پہ اثر انداز، الحمدللہ میرے پہ بہت کم ہوتی ہیں، لیکن پھر بھی نیگیٹو باتیں ماحول کو پراگندہ کر دیتی ہیں، نیگیٹیوٹی فضا میں پھیلا دیتی ہے. اس لیے کوشش کیجیے کہ زندگی کے خوبصورت لمحات کو شیئر کریں. ہاں، اگر جینون کوئی آپ کا دکھ ہے تو ضرور اپنے کسی ایسے شخص کے رشتہ دار یا اپنے دوست کے ساتھ شیئر کریں جس کو آپ سمجھتے ہو کہ اس کی سمجھداری مستند ہے، وہ آپ کو اچھی رائے دے سکتا ہے، آپ کے لیے کوئی پازیٹیو
रुख निकाल के आपको दिखा सकता है। बाज़ औक़ात आपकी आंखों के आगे पर्दा छाया होता है, आपको पर्दे के बाद नज़र नहीं आता, वो पर्दे को हटा के आपको दूसरी दुनिया का दूसरा रुख भी दिखा सकता है। ठीक है, इसके साथ ही अब आपसे मैं इजाज़त चाहती हूँ। अल्लाह हाफ़िज़।